अरूज नासिर साहिबा को मैं यहाँ पे दावत दूँगी। इनके छोटी सी कोशिश एक इदारे की सूरत में है, उन्होंने उसका हमें तारुफ़ दिया है और कुछ अपने ख़यालात से भी हमें आगाह करेंगी हमारे मौज़ू की मुनासबत से। मैं हुक्म रब पे नाज़ा हूँ, मुझे मसरूर रहने दो, रिदा है ये तहफ़्फ़ुज़ की, मुझे मस्तूर रहने दो। मुझे रब कीमती समझे हो जैसे सीप में मोती, ये कदर अफ़ज़ाई है, इस पर मुझे मग़रूर रहने दो। अरूज नासिर साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। आप सब लोगों को आज खुशामदीद किया गया है। हम सब मिलकर आज इंटरनेशनल हिजाब डे मना रहे हैं। मुझे बहुत कुछ नहीं कहना, बस कुछ चीज़ें जो मैंने ख़ुद एक्सपीरियंस की। मेरी ज़िंदगी के 2 फेजेस, एक बेहिजाबी में, एक हिजाब के साथ, वो आप लोगों के साथ कुछ थोड़ा सा शेयर करूँगी और किस तरह से मेरे रब ने मुख्तलिफ़ और नई और ख़ूबसूरत राहें खोली मेरे लिए, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि जब मैंने आज से 3 साल पहले मुहर्रम के शोज़ मैं कर रही थी टेलीविज़न चैनल के ऊपर, जिस पे मैं मॉर्निंग शो किया करती थी, तो उन 10 शोज़ में जो पहली मुहर्रम से 10वीं मुहर्रम तक किए, और उससे पहले आपको पता है रमज़ान गुज़रा था और 2 महीने पहले हमने छोटी ईद मनाई थी, तो डिफरेंट फेजेस से हम गुज़रते थे। क्योंकि जब आप एक मॉर्निंग शो करते हैं तो कभी आप ईद मनाते हैं, कभी आप रमज़ान मनाते हैं, कभी मुहर्रम की बात होती है, कभी मुख्तलिफ हमारे मदर्स डे, दिस एंड दैट सब कुछ होता था। तो जब वहाँ पे हम लोग बैठ के तमाम बातें किया करते थे तो अपना आप कुछ मजाक सा लगना शुरू हो गया, क्योंकि जब जुम्मा आता था तो हम सरों पे दुपट्टे ले लेते थे। फिर जब मंडे को हम ट्रांसमिशन के लिए जाते थे तो सरों से दुपट्टे उतर जाते थे, एक्सटेंशंस लग जाती थी, वही सब कुछ दोबारा से नाच गाना एंड एवरीथिंग। और जिस तरह से मीडिया ने औरत का पाकिस्तान में मजाक बनाया, आप इंटरनेशनली किसी की क्या बात करेंगे। जो हमारे यहाँ पर जो हमारे जो मैनेजमेंट्स हैं, जिस तरह से वो कंट्रोल हुई नहीं है और कहीं से, वो हम और आप बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। वो अलहदा बात है कि हम आंखें अपनी बंद करके चलते चले जाएं, तो वो एक अलहदा चीज़ है। बट एनीवे, जब ये सारा प्रोसेस हो रहा था और इवेंचुअली मुहर्रम के जब दिन आए और मैंने काले रंग का अबाया और काले रंग का हिजाब सर पे लेना शुरू किया, तो कुछ शोज़ ऐसे थे जिसमें ऐसी बातें हो गई जो दिल को बहुत ज़्यादा लग गई। और ये जो प्रोसेस था ये उसी मुहर्रम का नहीं था, बल्कि ये आज से 7-8 साल पहले जब ज़लज़ला आया था पाकिस्तान में 2005 में, जब आप लोगों को याद होगा, तो बहुत सारी ज़िंदगियां बदली और उस वक्त ज़िंदगी एक सोच आई, और ये सोच थी कि क्या ज़िंदगी का मकसद है, और अल्लाह के बारे में सोचना शुरू किया, अपने वजूद के बारे में सोचना शुरू किया कि व्हाट आर वी डूइंग इन दिस वर्ल्ड, हमारा मकसद क्या है, मकसद हयात क्या है। और वो 7-8 साल पहले जब ये सारा सिलसिला सोच का शुरू हुआ, और आहिस्ता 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 फिर जब 3 साल पहले वो मुहर्रम आया, तो हम सब जानते हैं कि जब मुहर्रम आता है तो हम स्टोरी ऑफ करबला सुनते हैं। वी ट्राई टू अंडरस्टैंड द एसेंस ऑफ करबला, वो करबला के जिसमें जनाब बीबी ज़ैनब आलिया, जो कि नवासी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी, उनके सर से चादर उतारी गई जबकि उस घराने ने पर्दा इंट्रोड्यूस कराया था। जिस तरह, और हम सब जानते हैं कि जब हम ये वाक़या सुनते हैं तो हम सब की आँखों से अश्क निकलते हैं, हमारे दिल बहुत ज़्यादा गमगीन हो जाते हैं। और यही एक्सपीरियंस हम हर साल करते थे मुहर्रम में। मगर वो आज से 3 साल पहले जब वो मैंने शो किया, तो एक शो था जिसमें मैंने हिजाब, चादर, पर्दे की बात की। और जब वो मैं शो कर रही थी तो मैंने ये कहा था कि हो सकता है ये शो मेरी ज़िंदगी तब्दील कर दे, हो सकता है ये शो करने के बाद जब मैं घर जाऊं तो मैं ना उतारूं इस हिजाब को। और अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ उस रब का करम है कि उसने ये सोच दी, ये बेदारी दी, ये हिम्मत और हौसला दिया। और उसके बाद मेरी फैमिली और मेरे हस्बैंड, जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया कि हाँ बिल्कुल अल्लाह आपको तौफीक दे, एंड देयर वाज नो लुकिंग बैक।
اب یہاں پہ تو میرے حجاب کا آغاز ہوتا ہے، مگر کون کہتا ہے کہ جب آپ اللہ کے لیے ڈیسیجن لیں اور اللہ کو خوش کرنا چاہیں تو بہت سے دنیا کے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، اور بہت سے لوگوں کی ناراضگی سر آنکھوں پر اگر وہ رب راضی ہو جائے۔ تو جس وقت میں نے یہ ڈیسیجن لیا اور ان 10 دنوں کے بعد میں نے اپنے چینل کو کہا کہ آئی وونٹ ٹیک آف مائی حجاب، if you want me to do this show I will continue along with my hijab and everything, and they said خدا حافظ۔ اور میں نے ان سے کہا کہ آپ سے پہلے میں آپ کو خدا حافظ کرتی ہوں کہ میں خود نہیں کرنا چاہتی، I don't want to be a part of this, so I quit media at the peak of my career۔ مگر اس کے بعد مشکلات ہوئیں۔ اب یہاں سے میں اپنی سٹوری شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ ہم اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کی طرف سے ایکسیپٹنس آ جائے گی، آسانیاں بھی ہوتی ہیں، بے شک وہ رب دیتا ہے آسانیاں، مگر اللہ اپنے لوگوں کو آزماتا بھی ہے، اور بہت ساری مشکلات آئیں، فائنینشلی، ایموشنلی، لوگوں کی نظریں اینڈ ایوری تھنگ، بٹ آئی نیور کیئرڈ اباؤٹ پیپل، آئی ریئلی ڈونٹ کیئر اباؤٹ پیپل۔ کیوں؟ لوگ وہ ہیں کہ جنہوں نے انبیاء کو نہیں بخشا، تو ہم آپ کون ہیں؟ سو آئی ڈڈ ناٹ کیئر اباؤٹ پیپل۔ اور پھر جب آپ کی آنکھیں، آپ کی نظریں، آپ کی امیدیں صرف اپنے رب کے ساتھ ہوں، صرف رب سے وابستہ ہوں، تو وہ ایسا نوازتا ہے کہ آپ حیران اور پریشان ہو جاتے ہیں، اور صرف آپ کے دل سے شکر نکلتا ہے، اور آپ کہتے ہیں الحمدللہ، بے شک وہ رب ہی ہے جو ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے تب کہ جب ہم ایسے دھسے ہوئے ہوتے ہیں مشکلات میں۔ اور پھر اللہ نے میرے یہ ذہن میں ڈالا کہ اچھا تم نے اب حجاب کرنا شروع کر دیا ہے تو کیوں نہ تم اسی کے لیے کام کرو، کیونکہ ہم جیسے کام کرنے والے لوگ بیٹھ نہیں سکتے آرام سے، ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوتا ہے۔ آپ سے میں مذاق کی ایک بات ہے وہ شیئر کروں کہ اگر میں کچھ نہ کر رہی ہوں گھر میں تو میں اپنی الماریوں کے سارے کپڑے نکال کے پھر وہ دوبارہ سیٹ کرنا شروع کر دیتی ہوں۔ آئی جسٹ کانٹ سٹ آئیڈل، بیکاز خالی دماغ جو ہوتا ہے اس میں شیطان یا پھر لوگوں کی باتیں، غیبت، دس اینڈ دیٹ، آئی کانٹ ڈو دیٹ۔ So I started doing something. I started designing hijab. میں آج کی بچیوں کو یہ بات بتانا چاہتی ہوں اور یہ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میرے پاس جب میں نے آج، اور الحمدللہ 2 سال ہو گئے ہیں میں آن لائن بزنس کر رہی ہوں۔ I have my own hijab line by the name of Hijab Ease، اور اللہ کا بہت احسان ہے کہ میں نے 500 کی سب سے پہلے کمائی کی تھی، 500 سے اپنے کام کا آغاز کیا تھا، اور اللہ کا آج اتنا احسان ہے کہ میں میڈیا میں رہ کے، میں یہ بات یقین کریں اللہ گواہ ہے اس بات کا کہ میں ایگزیجریشن نہیں کر رہی، کہ میں میڈیا میں رہ کے جتنا کماتی تھی، کیونکہ اپیرنٹلی ہمیں پیسوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جتنا میں کماتی تھی میں اس سے کم نہیں کماتی۔ اللہ اتنا احسان کرتا ہے اگر آپ اس کے لیے کریں کہ وہ ایسے ایسے وسیلے پیدا کرتا ہے۔ And it's not about money. Really, it's not about money. But it's the kind of satisfaction that I have. بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی آپ رنگین حجاب پہنتی بھی ہیں اور بچیوں کو پہناتی بھی ہیں، تو میں ایسے لوگوں کو صرف ہی کہتی ہوں کہ میرا فوکس ماشاء اللہ اللہ جزا دے ان بچیوں کو کہ جن کو شعور ہے اور وہ نقاب کرتی ہیں اور وہ اس طرح سے پردے میں ہیں جس طرح سے پردے میں رہنے کا حق ہے۔ مگر ہمارا جو ہر انسان کا زندگی میں کوئی نہ کوئی ایم ہوتا ہے، ایمبیشن ہوتا ہے۔ میرا ایم کون بچیاں ہیں جو اس وقت سلیو لیس کپڑے پہن کر almost half naked, they are running in the markets and they don't know what hijab is. میں فوکس ان بچیوں کو کرتی ہوں۔ میرا فوکس وہ بچیاں ہیں جو شادیاں آتی ہیں تو حجاب اتار دیتی ہیں اور نارملی ان کے سروں پہ یا مارکیٹ میں وہ جاتی ہیں یا کوئی گھر پہ آ جائے تو وہ حجاب کر لیتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ ان کو بتایا جائے کہ شادیوں میں بھی آپ حجاب کریں، آپ کسی سے کم نہیں لگیں گی۔ میری ٹارگٹ وہ بچیاں ہیں جن کی مائیں کہتی ہیں کہ حجاب اتار دو، جن کے باپ کہتے ہیں کہ حجاب اتار دو کیونکہ تم کیا 3rd کلاس لڑکی، اور اس طرح کی نعوذ باللہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں ہماری فیملی میں۔ میں ایسی بچیوں کو کہتی ہوں کہ آپ رنگوں میں پہنیں حجاب اور اس دنیا کا مقابلہ کریں کانفیڈنٹلی، اینڈ there is no harm in looking modern and be covered and modest at the same time. So this is what we are doing. I have my own hijab line اور اللہ نے جس طرح سے عطا کیا ہے میں اس کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ آپ لوگوں سے بس ایک بات کہوں گی کہ be confident
بی کانفیڈنٹ نو میٹر واٹ یو ڈو. مجھے جب شروع میں حجاب کرتی تھی تو لوگ کہتے تھے یہ تم نے کیا کیا ہے, تو میں کہتی تھی میں ریلیجسلی ماڈرن اینڈ اسٹائلش ہو گئی ہوں. I mean, I don't care about you, but I have become religiously modern and stylish. So be confident. آپ نے خوش کرنا ہے اپنے رب کو, وہ راضی ہو گیا تو سب راضی ہے, اگر وہ راضی نہیں ہے تو کچھ بھی راضی نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.